बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज की इस वीडियो में हम कुछ नॉन मुस्लिम राइटर्स, कुछ नॉन मुस्लिम फ़िलोसफ़र्स के हवाले से डिस्कशन करेंगे जिन्होंने प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के हवाले से कमेंट्रीज़ की हैं। तो आप सबसे गुजारिश है कि अगर आपको हमारा मैसेज पसंद आए तो हमारे इस पैगाम को अपनी कम्युनिटी के दीगर अफराद तक भी शेयर कीजिए और इस कार खैर में हमारा साथ दीजिए। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए अपने आज के इस यूनिक से टॉपिक की जानिब बढ़ते हैं। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, यहाँ पर हम वन बाय वन डिफरेंट नॉन मुस्लिम, चाहे वो क्रिश्चियंस हैं, चाहे वो ज्यूज़ हैं, जिन्होंने भी प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की लाइफ की स्टडी की है जिन नॉन मुस्लिम्स ने, तो उनके क्या कॉम्प्लीमेंट्स थे प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम के हवाले से, उनकी लाइफ पे क्या इसके इम्पैक्ट्स पड़े हैं। तो इसी के हवाले से हम यहाँ पर वन बाय वन डिस्कशन करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम माइकल हार्ट के हवाले से डिस्कशन करते हैं, जिसने 100 इन्फ्लुएंशियल पर्सन्स के हवाले से किताब लिखी और उसमें जो उसने सबसे पहले नंबर 1 रैंक दिया है वो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को दिया। अब वो कहता है कि मेरे क्रिश्चियंस भाई, जो मेरे रिलेटिव्स हैं, जो मेरे फ्रेंड्स हैं और जो भी मेरे रिलीजन के लोग मेरी बुक को पढ़ेंगे, वो सरप्राइज हो जाएंगे कि मैंने प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को नंबर 1 रैंक क्यों दिया। आगे वो रीज़न बता रहा है कि मैंने प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम को नंबर 1 रैंक इसलिए दिया है कि आपकी पर्सनैलिटी ही वो अजीम पर्सनैलिटी है जो सुप्रीमली सक्सेसफुल रही है इन बोथ रिलीजियस एंड सेकुलर फील्ड। यानी कि वो कह रहा है कि जो आपके मजहबी जो फिकी इश्यूज हैं उसमें भी प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम की जो बसारत थी, उसमें भी जो आपकी एक इंटेलेक्ट थी, वाज रियली स्टनिंग। और इसके अलावा वो कह रहा है माइकल हार्ट के जो आपकी एक स्टेट के हवाले से स्ट्रेटजीज थी, चाहे वो मिलिट्री लॉज थे, चाहे वो पॉलिटिकल आपकी रिफॉर्मेशंस थी, चाहे वो जुडिशियल कंट्रीब्यूशंस थी, इन एवरी डिपार्टमेंट प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम वाज रियली सक्सेसफुल। इसके अलावा स्कॉटिश राइटर, इंटेलेक्चुअल एंड फिलोसफर्स थॉमस कार्लाइल लिखता है कि मैं शॉक्ड होता हूँ, मैं सरप्राइज होता हूँ कि जब देखता हूँ कि वो अरब के लोग जो बिल्कुल इखलाकी पस्ती का शिकार थे, वो कौम जो एक घिरी हुई पसमानदा कौम थी, जिसमें ना वुमेन्स को उनके राइट्स हासिल थे, ना लोगों को उनके अपने हकूक हासिल थे, यानी कि ईच एंड एवरी एस्पेक्ट से वो नेशन एक घिरी हुई नेशन थी। मैं शॉक्ड होता हूँ कि किस तरह प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम वहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए और उन्होंने उस कौम में एक नई रूह फूंक दी और वो देखते ही देखते कौम सिर्फ 20 साल के अंदर अरूज तक पहुंची और यहाँ तक कि वो दुनिया की एक अजीम कौम बनी और दुनिया के एक बड़े हिस्से पर उन्होंने लीडरशिप अपनाई। किस तरह वो कहता है, मैं शॉक्ड होता हूँ कि किस तरह प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने उस बिखरी हुई इंसानियत को एक प्लेटफॉर्म पर यूनाइट किया, उन्हें मुत्तहिद किया और उस घिरी हुई पसमानदा कौम को एक अच्छी सिविलाइजेशन की फॉर्म दे दी और उन्हें यूनाइट कर दिया। इसके अलावा आप जानते हैं कि आयरिश जॉर्ज बर्नार्ड शॉ कहता है कि मुझे उम्मीद है कि आज के इस मॉडर्न वर्ल्ड में भी अगर जो डिक्टेटरशिप है इसमें कोई प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम जैसा शख्स डिक्टेटर बनकर आ जाए ना, तो वो डिक्टेटरशिप के तमाम डिफेक्ट्स को, इसके तमाम खामियों को वो ख़त्म कर देगा और इस दुनिया के, इस मॉडर्न वर्ल्ड के जितने भी मॉडर्न इश्यूज हैं, जितने भी चैलेंजेस हैं, वो शख्स उन तमाम के तमाम चैलेंजेस को हल कर देगा। और इसके अलावा जॉर्ज बर्नार्ड शॉ कहता है कि आई एम श्योर के आने वाले वक्त में वो प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम का निज़ाम जो था, आपका एक पॉलिटिकल सोशियो इकोनॉमिक सिस्टम था, आपका जो एक स्टेट लेवल का सिस्टम था, वो मैं यूरोप की तरफ इम्प्लीमेंट होता देखता हूँ। और आज आप देखते हैं कि यूरोप में वही सिस्टम, उनकी आप इस वक्त जुडिशरी की स्टडी करें, उनकी आप इस वक्त स्टेट की स्टडी करें, वही लॉज जो एन 1400-1450 साल पहले प्रॉफिट मोहम्मद अलैहिस्सलाम ने रियासत मदीना को बिल्ड करते हुए बनाए थे, वही निज़ाम आज आपको अमेरिका और यूरोप में नज़र आएंगे।
اس کے علاوہ محترمہ گاندھی لکھتا ہے کہ میں پروفٹ محمد علیہ السلام کے لائف کے حوالے سے اسٹڈی کرنا چاہتا تھا. وین آئی واز جیلڈ تو میں نے پروفٹ محمد علیہ السلام کے بارے میں اسٹڈی کی. سو میں ان کی لائف پڑھ کر بڑا انسپائرڈ ہوا. میں بہت انسپائرڈ ہوا اور میں نے دیکھا کہ کس طرح ان عظیم لیڈر، ان عظیم پرسنالٹی پر اتنے اوپریشنز کیے جاتے تھے، اتنے مظالم کیے جاتے تھے، لیکن پھر بھی وہ اتنے سکسیسفل پرسنالٹی ثابت ہوئے. اتنا ان میں پیشنس. اور اس کے علاوہ محترمہ گاندھی لکھتا ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں کوئی ایسا شخص نہیں دیکھا جو اپنی زبان کا اتنا پکا ہے کہ جو بات بھی وہ کہتے تھے اسی بات کو وہ کرتے تھے، اور ان کی انٹیلیکٹ پاور اتنی تھی کہ وہ بڑے بڑے مشکل فیصلے بھی اپنی بہترین اسٹریٹجیز کے ذریعے سے انہیں سولو کیا کرتے تھے. اس کے علاوہ جارج برنرڈ شاہ کی ایک اور کوٹیشن ملتی ہے کہ وہ لکھتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں کہ جو پروفٹ محمد علیہ السلام پر بک نازل ہوئی ہے اس سے گریٹ، اس سے یونیک، اس سے عظیم کتاب میں نے آج تک کوئی نہیں دیکھی. اور جو آپ کے ماننے والی امت ہے، جو مسلمز ہیں آج کے دور کے، ان سے ذلیل لوگ بھی میں نے کوئی نہیں دیکھے. اب یہاں پر اسی حوالے سے اگر ہم آج کی ماڈرن ورلڈ میں دیکھیں، ہم اپنے کردار کو دیکھ سکتے ہیں اس کی اس کوٹیشن کی روشنی میں. اس کے علاوہ آپ دیکھتے ہیں کہ آج جس طرح ماڈرن ورلڈ میں امریکہ کے پریزیڈنٹ جو بائیڈن سے کسی مسلم نے سوال کیا تھا اسلام کے حوالے سے، تو جو بائیڈن نے کہا کہ میں تو آپ سے زیادہ اسلام کو جانتا ہوں. اور اس کے علاوہ اسرائیلین کوئی پروفیسر آئی تھنک یا کوئی ملٹری کمانڈر تھے، مجھے صحیح سے یاد نہیں، تو ان سے اسلام کے بارے میں پوچھا گیا تو وہ کہنے لگے کہ میں 50 ایئر سے اسلام پر ریسرچ کر رہا ہوں. اب دیکھیں کتنا وہ لوگ اسلام پر، قرآن پر، پروفٹ محمد علیہ السلام پر اسٹڈی کرتے ہیں، اس پر ریسرچ کرتے ہیں. کتنا زیادہ، ہم سے زیادہ تو وہ اب جاننے لگے ہیں کہ کس طرح پروفٹ محمد علیہ السلام اسٹیٹ کو لے کر چلتے تھے، اور ہمارے ہاں تو اسٹیٹ کا کوئی کنسیپٹ ہی نہیں پایا جاتا. ہم تو بیسک ایشوز میں لڑ رہے ہیں نا. اب یہاں پر دیکھیں، ہم سوچتے ہیں کہ یہ اتنے عظیم ان کے افکار پروفٹ محمد علیہ السلام کے بارے میں ان کے کومنٹس تھے، تو ان لوگوں کے سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہم سوچتے ہیں کہ یہ اسلام قبول کیوں نہیں کرتے. تو ان میں بہت سی ریزنز ہوتی ہے. سم ٹائمز تو ایسا ہوتا ہے کہ سم ایسی پرسنالٹیز ہوتی ہیں جو ایک ایجنڈا کے تحت اسلام کو اسٹڈی کرتی ہیں، کہ اسلام کے اگینسٹ وہ ایک ایلیمنٹ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، ایک نالج وہ گین کر رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح اسلام کے اگینسٹ کام کرنا ہے. اور کچھ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے دل کی کنڈیشن ایسی ہو چکی ہوتی ہے کہ اب وہ ہدایت کی روشنی انہیں نصیب ہی نہیں ہو پاتی وہ دیکھ کر بھی. جس طرح پروفٹ محمد علیہ السلام کے دور میں تھے نا نان مسلمز، دیکھتے تھے آپ حق ہے، آپ کو صادق اور امین بھی مانتے تھے، آپ کے پاس امانتیں بھی رکھتے تھے، لیکن ان کی دل کی کنڈیشن ایسی ہو چکی تھی کہ وہ آپ پر ایمان نہیں لاتے تھے، کیونکہ ان کے دل میں آپ کے بارے میں کینہ، بغض اتنا بھر چکا تھا، اتنی وہ دشمنی پہ اسلام دشمنی میں اتر آئے تھے کہ اب ہدایت کا نور ان پر اثر نہیں کرتا. تو تیسرے نمبر پر آپ دیکھتے ہیں سب سے امپورٹنٹ چیز، وہ ہمارے اپنے کردار بھی ان کی راہ میں آج کے دور میں حامل ہو جاتے ہیں. جیسے کہ آج ہم ماڈرن دور میں دیکھتے ہیں نا، ہمارے کردار سب سے بڑی رکاوٹ ہوتے ہیں. جس طرح ہمارے کردار ہیں آپ سب کو پتہ ہے. تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ اسلام کی طرف راغب ہو تو ہمیں اپنے کردار سے بھی کچھ انہیں تبلیغ کرنی چاہیے، ہمیں ان کے سامنے ایک رول ماڈل بن کر دکھانا چاہیے. اور یہاں پر نان مسلم سے میں کہنا چاہوں گا کہ جو بھی اسلام کی طرف آنا چاہتے ہیں تو وہ مسلمز کے کریکٹر کو نہ دیکھیں، وہ یہ دیکھیں کہ ان کا ریلیجن کیا کہتا ہے. اسلام کو اسٹڈی کرے، قرآن کو اسٹڈی کرے، پروفٹ محمد علیہ السلام کی لائف کو اسٹڈی کرے، مسلمز کی لائف کو اسٹڈی نہ کریں. مسلمز تو آپ کو بے شک کرپٹ بھی نظر آئیں گے، بہت سے ڈپارٹمنٹس میں غلط نظر آئیں گے، لیکن ان کے ریلیجن کو دیکھیں اور تب آ کر آپ اچھے مسلم بن جائیں.